मोदी अगर तीसरी मर्तबा इस मुल्क के वजीर आजम बनते हैं तो क्या होगा? मोदी अगर तीसरी मर्तबा इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो क्या होगा? इस सिलसिले में मोहम्मद आजम शाहिद ने रोजनामा सालार में अपना तजजिया और तबसरा पेश किया है। रोजनामा सालार में शाया अपने कॉलम अक्स दर अक्स में मोहम्मद आजम शाहिद लिखते हैं, मोदी का झूठ और माहिरीन के इंकशाफात। 2024 के लोकसभा इंतखाबात के ऐलान से पहले ही वजीर आजम बार बार इस बात की दुहाई देते रहे कि पिछले 10 साल इनके दौरे इख्तदार में हिंदुस्तान माशी तरक्की के एतबार से आलमी सतह पर 5वीं पोजीशन पर पहुंच गया है। और ये भी वो अपनी दहाड़ती तकारीर में कहते रहे हैं कि जब वो तीसरी बार वजीर आजम बन जाएंगे, जिसका इन्हें यकीन है, और अपनी तीसरी मियाद में यानी 2024 से 2029 के दौरानिया में मुल्क तरक्की करते दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत इकोनॉमी बन जाएगा। और साल 2047 जब मुल्क अपनी आज़ादी के 100 साल मनाएगा, तब हिंदुस्तान माशी एतबार से मुकम्मल तरक्की याफ्ता मुल्क बन जाएगा। हथेली में चांद दिखाने के मानिंद मोदी मुल्क की तरक्की के लिए खुद को अकेला जिम्मेदार बताते रहे हैं। बढ़ती महंगाई, अमीर व गरीब के दरमियान बढ़ते फासले, बेरोजगारी दूर करने की बड़ी बड़ी बातें करने वाले मोदी सड़क किनारे पकोड़े बेचने वालों को भी रोजगार यानी हुकूमत की जानिब से फराहम करदा मौके के ज़मरे में पेश करते आए हैं। मोदी की खुशफहमियां और इनकी कयास आराइयां को इनके हमनवाओं ने हर बार सराहा और जमीन आसमान के कलाबे इनकी तारीफ में मिलाते रहे हैं। मगर मुल्क की मईशत जो अपनी बेबसी पर रोती रही है, इसको बहलाने के लिए बेतुके ऐलानात और बुलंद बांग दावे किए जाते रहे। लोगों को झूठ मूठ की बातों से तवज्जो भटकाने का काम मोदी बड़ी होशियारी से करते रहे हैं। हालांकि इस काम में वो अपना कोई सानी नहीं रखते। बार बार झूठ को इस तरह दोहराया जाता है कि इसको सुनने पड़ने वाले सच के करीब समझ बैठें या सच ही समझ लें। बहरहाल मुल्क की तरक्की की रफ्तार से मुताल्लिक गुज़िश्ता चंद दिनों पहले मारूफ माहिर माशियात और साबिक गवर्नर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया रघुराम राजन ने मोदी की कयास आराइयों की पोल खोलते हुए इंकशाफ किया कि जो दरअसल मुमकिन नहीं है इसको मुमकिन होता दिखाने का फरेब रचाया जा रहा है। विकसित भारत विश्व गुरु और मुल्क को दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बनाने का अज़्म, ये सब हकीकत से दूर महज खाम ख्याली है। मुल्क में तरक्की के लिए जिन अहम उमूर पर तवज्जो पूरी संजीदगी से देनी चाहिए थी, वो काम मोदी सरकार ने किया ही नहीं। शरह पैदावार, ग्रोथ रेट बढ़ाने पर तवज्जो कम और प्रोपेगेंडा का चर्चा ज्यादा रहा है। इसलिए रघुराम राजन ने कहा कि मुल्क आज भी अपनी पसमानदगी से रूबरू है। मुल्क की मईशत और माशी तरक्की के ज़िमन में एक और इंकशाफ 2 दिन कबल अखबारात और मीडिया के जरिए सामने आया है। हुकूमत हिंद में साबिक सेक्रेटरी महकमे मालियात और साबिक गवर्नर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया डी सुब्बा राव ने कहा है कि अगर तीसरी मर्तबा मोदी मुल्क के वजीर आजम बन भी जाते हैं और अगर हिंदुस्तान दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बन भी जाए, तब भी मुल्क में गरीबी बाकी रहेगी और माशी तरक्की की रफ्तार में कोई खास तब्दीली नजर नहीं आएगी। इसलिए खुशफहमी में मुब्तला रहना और जश्न मनाने के मूड में मुल्क के अवाम को बनाए रखना रियाकारी से कम नहीं है। मोदी और बीजेपी के हामी माहिरीन माशियात ने अपनी पेशनगोइयों में तस्दीक कर दी है कि मुल्क दुनिया की तीसरी बड़ी माशी ताकत बन जाएगा। गोदी मीडिया भी इन कयास आराइयों और मोदी के ऐलानात को बड़ा चढ़ाकर पेश करने में पेश रहा है, या फिर यूं कहना चाहिए कि गोदी मीडिया के चैनल्स इस प्रोपेगेंडे को
عام کرنے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے میں مصروف ہیں۔ ہندوستان تیسری بڑی معیشت بن جائے گا۔ اس پہلو پر اپنا تجزیہ پیش کرتے ہوئے سبا راؤ نے کہا ہے کہ یہ حیرت انگیز تبدیلی ہرگز نہیں ہے، کیونکہ چین کے بعد ہندوستان 140 کروڑ کی آبادی سے بھرا ملک ہے۔ اس لحاظ سے ہماری آبادی ملک میں پیداوار کا ذریعہ ہے۔ ہماری معیشت بڑی ہوگی، اس کا مطلب ہماری بڑھتی آبادی کا تناسب ہے۔ بڑھتی آبادی میں غریبی کی شرح کم نہیں کر پائے گی۔ سبا راؤ کا کہنا ہے کہ اب ہمارا ملک دنیا کی 5ویں بڑی معیشت ہے۔ باوجود اس کے ہر فرد کی شخصی آمدنی پر کیپٹا انکم کی شرح کے حوالے سے ہندوستان عالمی سطح پر 139واں 139ویں پوزیشن پر ہے اور G20 ممالک کی فہرست میں انتہائی غریب ہے۔ اس ضمن میں ملک میں ترقی کی شرح کو تیز تر کرنے اور ترقی سے حاصل ہونے والے فوائد کی منصفانہ تقسیم وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس اہم نکتے پر مودی حکومت بالکل ناکام ثابت ہوئی ہے۔ سبا راؤ کا کہنا ہے کہ اگر ہندوستان کو بھرپور اور ترقی یافتہ ملک بنانا ہے تو 4 اہم مرکبات پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے، جیسے ملک کے قانون کا منصفانہ اطلاق، مستحکم حکومت، جوابدہی کا شعور اور سرکاری اداروں کی آزادانہ کارکردگی، حکومت کے بیجا مداخلت کے بغیر۔ محمد اعظم شاہد لکھتے ہیں کہ ان تمام حالات کی روشنی میں مودی حکومت کی 10 سالہ کارکردگی پر مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارامن کے شوہر ماہر معاشیات پرکلا پربھاکر نے اپنے حالیہ تنقیدی تجزیے میں کہا ہے کہ مودی ڈکٹیٹر ہیں۔ ان کی آمریت کے باعث ملک میں جمہوریت کو خطرہ لاحق ہے۔ ہمارے سماج کا شیرازہ بکھرا ہوا ہے۔ ہماری معیشت سنگین صورتحال سے دوچار ہے اور اس طرح ہمیں اندھیروں کی جانب گھسیٹا جا رہا ہے۔ اگر مودی تیسری بار وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو یہ ملک میں تباہی کا باعث ہوگا۔ لاقانونیت عام ہو جائے گی۔ منی پور میں جس طرح کے حالات ہیں ویسی ہی صورتحال ہر ریاست کی ہوگی۔ مودی جو اکثریت سے لوک سبھا انتخابات جیتنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، ایسا ممکن نہ ہوگا۔ وہ مودی اقتدار سے دور ہو جائیں گے، ان کا جادو چل نہ سکے گا اور وہ محض اپوزیشن پارٹی میں تبدیل ہو کر رہ جائیں گے۔ پربھاکر نے فکر جتائی ہے کہ مودی اگر جیت جاتے ہیں تو وہ ملک کے دستور میں تبدیلیاں لا کر عام انتخابات کو ہی اپنے خفیہ ایجنڈے کا نشانہ بنا سکتے ہیں۔ محمد اعظم شاہد آخر میں لکھتے ہیں، کہنے کا مطلب یہی ہے کہ حالات سے آگاہی رکھنے والے ملک کے ذمہ دار ووٹر احباب کھوکھلے وعدے کرنے والوں اور اقتدار کا غلط استعمال کرنے والی بی جے پی اور اس کی ہمنوا پارٹیوں سے چوکنا رہیں۔ ملک کے سیکولر کردار کی بقا کے لیے سیکولر پارٹی یا پارٹیوں کے امیدواروں کو کامیاب بنائیں، یہی وقت کا تقاضا ہے۔ بشکریہ روزنامہ سالار محمد اعظم شاہد، جنوبی ہند نیوز رپورٹ۔